Assalamu alaikum. Welcome to Better Pakistan, Behtar Pakistan. I am your host Mohammed Siddiq from Atlanta, Georgia, the co-author of New Success Secrets. Ours is a strictly non-political forum. We neither ask nor entertain political questions or answers. We discuss public welfare and technology, acting as a bridge between Pakistan and expats for a better Pakistan. और आज हमारे साथ हैं प्रोफेसर डॉक्टर अब्दुल सबूर. प्रोफेसर डॉक्टर अब्दुल सबूर is a dean at Faculty of Social Sciences and Professor of Economics in Arid Agriculture University, Rawalpindi. He has 28 years of experience in teaching in public policy, administration, academic, financial, and project management. He has won Best University Teacher Award from HTC Government of Pakistan and produced 15 PhD and 130 MPhil scholars, 3 books, 4 book chapters, and 85 research papers, and 12 research projects of national and international repute. Dr. Saab has a postdoctorate from University of Oxford, UK, and completed a leadership training course from Leicester University, UK. जी अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब. जी वालेकुम सलाम. जी आज का टॉपिक है हाउ टू रन ए यूनिवर्सिटी फ्रॉम मेकिंग ए पाकिस्तान इन नॉलेज बेस्ड इकोनॉमी. और हमारे साथ डॉक्टर सबूर साहब शेयर करेंगे. डॉक्टर साहब, इससे पहले कि हम शुरू करें, आप सबसे पहले ये बताएं आप कहाँ पे थे, क्या हुआ, किसने आपको इंस्पायर किया कि आप इस एकेडमिक प्रोफेशन में आए? एक्चुअली माय फादर एंड माय मदर बोथ वर टीचर्स. तो जैसे कहते हैं कि मछली के बच्चे को तैरना कौन सिखाए, तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी फिर इस फील्ड में आ गया. लेकिन एक एडवांटेज ये है कि डायरेक्ट यूनिवर्सिटी में नहीं आया. मैंने स्टार्ट किया बीकन हाउस से एज ए टीचर, और फिर मैंने कॉलेज ज्वाइन किया. फाइनली देन आई ज्वाइन यूनिवर्सिटी. तो अभी तक मैं 3 पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटीज़ में सर्व कर चुका हूँ. तो डॉक्टर साहब, इसमें किस तरह के चैलेंज आते हैं इस प्रोफेशन में आपके? चैलेंजेस को अगर हम देखें तो सबसे बड़ा चैलेंज ये है कि ख़ासतौर पर अगर मैं पिछले 2 डेकेड्स की स्टोरी को रिपीट करूँ, तो यूनिवर्सिटीज़ में जो एक मेरिटोरियस अरेंजमेंट है लेक्चरर बनने की, वो कोई इतनी अच्छी नहीं रही. रीज़न उसकी ये थी कि जो यूनिवर्सिटी की लीडरशिप थी, वो उसका डिसीजन ज़्यादातर पॉलिटिकल बेस पे होते रहे. तो इस वजह से यूनिवर्सिटीज़ में जो एक रिक्रूटमेंट मेरिटोरियस होनी चाहिए, जितनी अच्छी के वर्ल्ड में होती है, उस तरीके से नहीं हो सकी. दूसरी अहम बात ये कि जब एक मेरिटोरियस मेरिट वाला बंदा यूनिवर्सिटी में आ जाता है, तो फिर उसे कन्फ्रंटेशन होती है उन लोगों से जो ऑब्वियसली उतने ज़्यादा इंटेलेक्चुअल नहीं होते, यूनिवर्सिटी का स्टाफ नहीं होते. तो फिर कैरियर में एक कन्फ्लिक्ट रहता है एक इंटेलेक्चुअल का और जो प्योरली इंटेलेक्चुअल नहीं होते. तो मेरा ख्याल है कि जो बहुत ज़्यादा विजडम रखने वाला शख्स है, जो यूनिवर्सिटियाँ बेसिकली उसके लिए बनी थी, और पूरी दुनिया में यूनिवर्सिटीज़ का ट्रेंड भी ये है कि यूनिवर्सिटी में जो सबसे अच्छा पढ़ा लिखा वाइज पर्सन है, वो यूनिवर्सिटी में आएगा. तो ये ट्रेंड जब मिस हो रहा हो, तो फिर आपको बहुत ज़्यादा चैलेंजेस फेस करने पड़ते हैं. फिर कुछ चैलेंजेस एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल पर आते हैं. जैसा कि हम समझते हैं कि गवर्नेंस का लेवल वो यूनिवर्सिटीज़ में उतना अच्छा नहीं जितना कि बाकी डेवलप्ड कंट्रीज़ में है. तो इस वजह से भी एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल पर चीज़ें उतनी एफिशिएंटली वर्क नहीं कर रही. ख़ासतौर पर जब आप कोई रिसर्च प्रोजेक्ट कर रहे हों, तो एफिशिएंसी और प्रोडक्टिविटी काफ़ी सफ़र होती है, जिसकी वजह से अल्टीमेटली इफेक्टिवनेस पे फ़र्क पड़ता है. तो खैर इंटेलेक्चुअल चैलेंज भी ये होता है कि चैलेंजेस को बड़ा पॉजिटिवली फेस किया जाए और उन्हीं चैलेंजेस में से कोई ब्रेक थ्रू किया जाए. तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने 3 यूनिवर्सिटीज़ में सर्व किया. तो कभी भी किसी किस्म के जब चैलेंजेस आए, तो कोशिश यही की कि पोलाइटली पॉजिटिवली अपनी स्पेस बनाई जाए. और मैं दावा करता हूँ कि अगर बंदा ऐसा करे तो वो स्पेस बन जाती है. मुश्किल ज़रूर होती है. जी नहीं, बहुत बहुत शुक्रिया आपको. लेकिन आपके मुताबिक ये फिर पाकिस्तान में ये यूनिवर्सिटी को कैसे रन कर सकते हैं, जैसे ये नॉलेज बेस्ड इकोनॉमी जनरेट हो वर्सेस के पेपर डिग्रियां हों और बच्चे मास्टर डिग्री करने के बाद अनफॉर्चुनेटली आते हैं. मेरा फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस में शेयर कर रहा हूँ.
उनको बताते हैं कि बेटे आपने क्या किया हुआ है, तो वो कहता है ये मैंने डिग्री की हुई है। वो ये भी नहीं कहता किस चीज में डिग्री की हुई है, मुझे फॉलो अप क्वेश्चन पूछना पड़ता है उससे। फिर वो एमए इंग्लिश वाला कहता है जी, मैंने कहा ये, मैं उसको इंग्लिश में बताया कि ये मैंने करना है, लिखा हुआ, एक्सेंट को छोड़ दें। वो कहता है सर छड्डे इन बातों को, उर्दू में बताएं करना क्या है, डिग्री एमए इंग्लिश में है। तो अनफॉर्चुनेटली जैसे क्वालिटी इज बीइंग हैपनिंग, इससे हम नॉलेज बेस्ड इकोनॉमी तो कभी भी जनरेट नहीं कर सकेंगे। तो आप इसके एक्सपर्ट हैं, तो बताएं आप हमें कि हम जो अपनी यूनिवर्सिटियों को इस तरह चलाएं कि जो स्टूडेंट्स हैं वो नॉलेज बेस्ड इकोनॉमी के जो फ्यूचर वर्क फोर्स है उसका वो प्रैक्टिकली हिस्सा बन सके। That's where जी we're looking at you today. जी, मैं स्टार्ट करूंगा मैक्रो लेवल से। आई मीन जो यूनिवर्सिटी की लीडरशिप पोजीशन है, यानी वाइस चांसलर की पोजीशन, ये बड़ी एमिनेंट पोजीशन है। एमिनेंस की ये पोजीशन है, ना कि प्रोमिनेंस की। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जिस तरह का हमारा कंट्री में पॉलिटिकल ट्रेंड है कि हम हीरोइज्म का शिकार हो जाते हैं, हम प्रोमिनेंट होना चाहते हैं, तो अनफॉर्चुनेटली इसके कुछ रिफ्लेक्शंस हमें यूनिवर्सिटीज़ में भी मिलती हैं। तो होता यह है कि वो उस लीडरशिप पोजीशन में, जो कि एक स्ट्रेटेजिक पोजीशन भी है, जहां वाइस चांसलर ने बड़े यूनिवर्सिटी को ऊपर उठाना होता है, बड़ा बुलंद रहकर। लेकिन अगर वो बहुत ज़्यादा फाइलों में उलझे रहेंगे, एडमिनिस्ट्रेटिव मैटर्स में उलझे रहेंगे, जैसा कि अक्सर यूनिवर्सिटीज़ में पाकिस्तान में होता है, तो उससे फिर वो अपना पूरा जो एक पोटेंशियल है वो कैपिटलाइज नहीं कर पाता ना वाइस चांसलर। और एक बात जो मैंने पहले कर दी कि बाज़ जगहों में ऐसे भी हुआ, ख़ास तौर पर सिंध बलूचिस्तान में आप देखते हैं कि वाइस चांसलर की जो अपॉइंटमेंट है उसमें वो बहुत ज़्यादा केयरफुली नहीं की जाती, जिसकी वजह से इस पोजीशन में यकीनन वो लोग फिर आ जाते हैं जिनके लिए डिलीवर करना इंटेलेक्चुअली डिफ़िकल्ट होता है। लेकिन एक और अहम बात ये कि वो जो पावर्स वाइस चांसलर अपने पास रखता है, सेंट्रलाइज्ड किस्म की, मैं ये समझता हूँ जिन यूनिवर्सिटीज़ ने पाकिस्तान में उन पावर्स को निचली सतह पर, यानी डीन और चेयरमैन की सतह पर उसे ट्रांसमिट किया है, वहाँ बड़ी अच्छी सक्सेस स्टोरीज क्रिएट हुई हैं। रीज़न ये होती है कि एक तो एतमाद पैदा हो जाता है निचली लीडरशिप में, दूसरा ये कि वाइस चांसलर के पास खुद एक इनफ टाइम होता है कि वो यूनिवर्सिटी के लिए एक विजन दे, अच्छी स्ट्रेटजी डेवलप करे। ये तो है मैक्रो लेवल की स्टोरी, जिसको हमें बड़ी केयरफुली देखना पड़ेगा। गो के बहुत अच्छी सक्सेस स्टोरी क्रिएट हो रही है पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटीज़ में भी, लेकिन प्राइवेट सेक्टर में कुछ यूनिवर्सिटीज़ बहुत आगे निकल गई। और रीज़न उसकी यही है कि वो जो टॉप लीडरशिप थी वो पोजीशन ज़्यादा एमिनेंस पोजीशन रही, ना कि प्रोमिनेंस। तो वहाँ इंटेलेक्चुअल्स ने अपना भरपूर रोल अदा किया, और किसी किस्म का फैकल्टी के दरमियान ट्रस्ट डिफिसिट नहीं था। तो इस वजह से वो यूनिवर्सिटी एक नॉलेज बेस्ड इकोनॉमी बनाने में कामयाब हुई। ये तो मैक्रो लेवल की बात है। अब आ जाए माइक्रो लेवल पर, जैसा कि आपने खुद भी तज़किरा किया। माइक्रो लेवल पर मैं स्टार्ट करूंगा एजुकेशन के फंडामेंटल गोल से। मेरे नज़दीक एजुकेशन का फंडामेंटल गोल टू थिंक इनोवेटिवली एंड टू क्रिएट न्यू नॉलेज है। अगर हम अपने स्टूडेंट्स को इनोवेटिवली थिंक करना नहीं सिखा रहे किसी भी डिसिप्लिन में, तो नया नॉलेज क्रिएट नहीं होगा। यहाँ एक और बात ज़हन में रखनी है कि यूनिवर्सिटीज़ में एक छोटा सा अलमिया हो गया, किसी की तवज्जो इस तरफ नहीं गई, कि हमने डिग्रीज को इंफॉर्मेशन बेस्ड बना दिया, ना कि नॉलेज बेस्ड। क्योंकि जब हम नॉलेज की बात करते हैं तो नॉलेज से मुराद ये कि टेंडेंसी टुवर्ड्स विजडम है, कि आप इनोवेटिवली थिंक कर रहे हैं और चीज़ों को बहुत प्रॉपर तरीके से मैनेज कर रहे हैं। हो यह रहा है चूँकि हमारे स्कूल सिस्टम में भी ये बड़ी एक अहम चीज़ थी कि वो क्रैमिंग बेस्ड था, रॉट लर्निंग थी, पैरेट लर्निंग थी। तो उसकी कुछ टेंडेंसीज फिर यूनिवर्सिटीज़ में भी हमें नज़र आई। तो जिन यूनिवर्सिटीज़ ने इन पर काबू पा लिया, यानी कि उन्होंने एक ऐसा एटमॉस्फेयर क्रिएट किया क्लासरूम में कि स्टूडेंट्स को इनोवेटिवली थिंक करना सिखाया। इनोवेटिवली थिंक करना कैसे होगा? क्लासरूम की इन्वायरमेंट में स्टूडेंट को ये फुल अपॉर्चुनिटी दी गई कि वो एग्जिस्टिंग बॉडी ऑफ नॉलेज को चैलेंज करे, उसे चैलेंजिंग क्वेश्चन करने सिखाए गए। जब एग्जिस्टिंग बॉडी ऑफ नॉलेज को उसने चैलेंज करना सीख लिया, तो फिर वहीं से नया नॉलेज पुंगरना शुरू हो गया। तो ये हमें ज़्यादातर
پبلک کا سیکٹر میں یہ چیزیں مس ہوتی نظر آتی ہیں، لیکن پرائیویٹ سیکٹر نے اس میں بڑا بوسٹ لیا. فار ایگزامپل اگر آپ لمس کی اور نسب کی بات کریں تو انہوں نے یہ انوویٹو تھنکنگ کا آئیڈیا بہت پروموٹ کیا. ہم بھی اپنی یونیورسٹی میں یہ کوشش کر رہے ہیں. ہم نے یہ سلوگن دیا کہ ایجوکیشن کا فنڈامنٹل گول انوویٹیولی تھنک کرنا ہے اور نیا نالج کریٹ کرنا. پھر ساتھ ساتھ ایک اور ایکسرسائز جو یونیورسٹیز کو کرنے کی ضرورت تھی، جو شاید اتنی نہیں ہوئی جتنی ضرورت تھی، وہ یہ کہ ہم ڈیمانڈ ڈریون ڈگریز دیں اور ساتھ ساتھ ڈیمانڈ ڈریون نالج دیں. فار ایگزامپل اگر مارکیٹ میں ایم بی اے کی ڈیمانڈ ہے تو پھر دیکھا جائے کہ ایم بی اے مارکیٹنگ کی ڈیمانڈ ہے، تو مارکیٹنگ میں بھی کیا ہم نے نیشنل لیول کی ڈومیسٹک مارکیٹنگ کو دیکھنا ہے یا انٹرنیشنل مارکیٹنگ کو. تو میرا پوائنٹ اس میں یہ ہے کہ ہمیں ایک تو ڈیمانڈ ڈریون ڈگریز کی طرف فوکس کرنا ہوگا نالج بیسڈ اکانومی بنانے کے لیے پاکستان کو، اور دوسرا یہ کہ پھر اس خاص ڈگری میں جو ڈیمانڈ ڈریون لرننگ ہے، اور وہ ڈیمانڈ ڈریون لرننگ میں اب سب سے اہم پوائنٹ یہ کہ لرننگ جو کسی ایک خاص ڈسپلن میں تھی وہ یونی ڈسپلنری نہیں رہی بلکہ ملٹی ڈسپلنری ہو گئی. اس میں ٹیکنالوجی کا بہت زیادہ اہم رول آ گیا. تو اگر ہم کسی سبجیکٹ کو ملٹی ڈسپلنری لے کر چلتے ہیں تو مارکیٹ میں ڈلیور کرنا آسان ہو جاتا ہے. یہ میکرو اور مائکرو دونوں ایلیمنٹس کے ساتھ میں ایک میزو ایلیمنٹ کا یہاں اظہار بھی کروں گا. وہ میزو ایلیمنٹ بیسیکلی سافٹ سائٹ ہے. سافٹ سائڈ میں بہت کم توجہ گئی ہماری یونیورسٹیز میں. وہ سافٹ سائڈ کیا ہے؟ وہ بیسیکلی ایجوکیشن کی جو مورل فاؤنڈیشن ہے وہ ہے. اس مورل فاؤنڈیشن میں جو اسٹوڈنٹ آ رہا ہے جس نے ہماری اکیڈمک پروڈکٹ بن کے کل مارکیٹ میں ڈلیور کرنا ہے، وہ اسٹوڈنٹ اس کی کریکٹر بلڈنگ، اس کی پرسنالٹی ڈیولپمنٹ، اس پہ فوکس نہیں دیا گیا. وہ کہ کچھ نہ کچھ ایلیمنٹ ضرور ایڈریس ہو رہے ہوتے ہیں لیکن توجہ نہیں دی گئی. میں نے ایک خود کورس ڈیولپ کیا. اس کورس کا ٹائٹل یہ رکھا کہ مورل فاؤنڈیشن آف ایجوکیشن. اس کورس کا اور باقی اکیڈمک کورسز میں فرق یہ تھا کہ باقی سارے کورسز وہ ایک قسم کی ہارڈ انٹرونشن اس میں ہو رہی تھی. اس کورس کے ذریعے ہم نے سافٹ انٹرونشن کی. تو سافٹ انٹرونشن کو میں نارملی ایک سینٹینس میں کنکلوڈ کرتا ہوں کہ اسٹوڈنٹ کے دل کی دنیا بدلی، یعنی انہیں جو تھوڑی سی نیگیٹو ریفلیکشن تھی اس سے نکال کر پازیٹیو ورلڈ میں لے آئے. تو اس سے میں نے دیکھا کہ جو ہماری اکیڈمک پروڈکٹ بنی، جن کو پھر میں نے کچھ سالوں تک واچ بھی کیا مارکیٹ میں جب وہ ڈلیور کر رہے تھے، تو ریلیٹیو ٹو ادر اکیڈمک پروڈکٹ کے وہ ایفیشینٹلی، افیکٹولی اور پروڈکٹیولی ڈلیور کر رہے تھے. اور یہی ہمیں لیبر مارکیٹ میں چاہیے ہوتا ہے کہ جس مارکیٹ میں ہماری اکیڈمک پروڈکٹ جانی ہے وہ کتنا آپٹیملی وہاں ڈلیور کر رہی ہے. تو آپٹیمل ڈلیوری یہ میں سمجھتا ہوں کور گول ہے نالج بیسڈ اکانومی کا. اگر یہ آپٹیملٹی ہم اچیو کر لیں جو ہارڈ انٹرونشن کے ساتھ ساتھ سافٹ انٹرونشن میں بھی آئے گی، تو پھر ہم ایک اچھا بریک تھرو لے سکتے ہیں. وہ کہ ابھی یہ سپیڈ بڑی سلو ہے، تو اس سپیڈ کو ہمیں انہانس کرنا پڑے گا. اور ابھی یہ کچھ آپ سمجھ لیں کہ یہ چھوٹے لیول پر کچھ چیزیں چل رہی ہیں. ہمیں یہ انڈیویجول لیول سے نکل کر کولیکٹیو لیول پر آنا ہوگا. میں سمجھتا ہوں کہ مورل فاؤنڈیشن آف ایجوکیشن یعنی کہ سافٹ انٹرونشن یونیورسٹی گریجویٹس کے لیے کمپلسری ہونی چاہیے. پھر وہ ایک لیبر مارکیٹ میں آپٹیملی ڈلیور کریں گے اور ریئلی جو نالج بیسڈ اکانومی ہے وہ پھر کریٹ ہو. نہیں، بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. ڈیمانڈ ڈریون اور سافٹ اسکلز ان کی ہونی چاہیے. اس میں دو چیزیں اور کامن ہیں جس میں یہ جو آپ انفارمیشن بیس اور نالج بیس کی آپ جو ڈفرینس ہے وہ یہ ہے کہ ایک تو جو بچے ہیں وہ جو ڈگری میں آ گئے ہیں، وہ ابا نے کہا یا اما نے کہا یا پیرنٹس نے کہا یا رشتے داروں نے کہا، جو ہمارے سوشل پریشر کی وجہ سے اس ڈگری میں آ گئے ہیں. جب بچے سے 2 منٹ میں سوال پوچھیں کہ آپ نے کیا کرنا ہے، کہتا ہے میرا انٹرسٹ نہیں، صرف ابا اما کے لیے ڈگری کر رہا ہوں. آئی نو سو مینی ایگزامپلز ان پاکستان، بلکہ یہاں پہ بھی، امریکہ میں بھی، کینیڈا میں بھی ایسا ہی ہوتا ہے کہ وہ پریشر ڈالتے ہیں. تھوڑا سا کم ہے پاکستان میں، یہ بہت زیادہ ہے. پتر ڈاکٹر نہ بنے تو ساڈے واسطے بیٹا ہی نہیں ہے، سمجھ گئے، وہ والے اس طرح پریشر ڈال دیتے ہیں. تو جب بچہ یہاں پہ کسی بھی ڈسپلن میں ایڈمیشن لیتا ہے
कोई ना कोई टेस्ट भी है, सारा कुछ है, कि थोड़ा सा एक इंटरव्यू बेस भी होना चाहिए, जैसे उसे पूछें कि ये आपका जो जो माइंड सेट है, जो उसका पैशनेट है बच्चा, क्या उससे वो मैच भी कर रहा है कि नहीं कर रहा है, ये इस तरह की चीज भी होनी चाहिए। नंबर 2, अब आखिर में जब डिग्री लेने की 4 साल की डिग्री है, 2 साल की डिग्री, वट एवर द टाइम है, आखिरी 6 महीने या साल उसको प्रैक्टिकल उस फील्ड में इंटर्नशिप, अप्रेंटिसशिप, किसी जो आपने इंडस्ट्री के साथ मैचिंग की डिमांड की बात की ना, वहां पे फील्ड में गेट देयर हैंड डर्टी। जब तक वो काम नहीं करेगा या करेगी, वो प्रैक्टिकली नॉलेज बेस्ड इकोनॉमी का हिस्सा नहीं बन सकेंगे, क्योंकि थ्योरी और प्रैक्टिकल में आपको पता है बहुत फर्क होता है। एंड दैट्स टाइम टू एक्चुअली इम्प्लीमेंट व्हाट दे ऑलरेडी लर्न इन नंबर ऑफ इयर्स बीइंग एट एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन। आप इस पे एग्री करते हैं, नहीं एग्री करते, कोई भी आप कहना, कुछ भी कहना चाहें, या आपके थॉट में ये इंक्लूडेड है या नहीं? जी, बड़ा अच्छा पॉइंट आपने रेज़ किया। मुझे याद है कोई 15 साल पहले आई वर्कड फॉर फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स, वहाँ मैं उनका इकोनॉमिक एडवाइज़र था। तो वहाँ मुझे याद है वो सतारा टेक्सटाइल के एक वो किसी सीनियर बंदे ने मुझे कहा कि ये देखें डॉक्टर साहब, आप एमएससी इकोनॉमिक्स प्रोड्यूस कर देते हैं, ये बंदा जब हमारे पास आता है तो हमें इसकी 2 महीने ट्रेनिंग करके पुराने वाली सारी डी लर्निंग करनी पड़ती है। तो दैट वाज़ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट जो मेरे हाथ आया। तो उसके बाद फिर ये जो आपने बात की, हमने स्टूडेंट को एंगेज करना शुरू किया। ये इसीलिए मैं कहता हूँ कि डिमांड ड्रिवन डिग्री के साथ साथ डिमांड ड्रिवन लर्निंग भी देनी है। हो ये रहा है कि डिग्री तो हम नई ले आते हैं, लेकिन उस डिग्री में फिर वही ऑब्सोलीट किस्म की थ्योरीज और वो पुरानी बुक्स जो 10-10, 15-15 साल है उसकी वो थ्योरीज जो अभी वर्केबल नहीं रही, उन्हें हम पढ़ाते हैं। तो बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ ने ये इंटर्नशिप प्रोग्राम को काफ़ी सक्सेसफुली चलाया, हम भी यही करते हैं। मैंने एक एक्सरसाइज इसमें और साथ साथ की, इंटर्नशिप वाला अच्छा रहा प्रोग्राम। लेकिन जो आपने पहले बात की कि स्टूडेंट फुल एम लेके नहीं आता। फॉर एग्जांपल अगर वो इकोनॉमिक्स में आ रहा है, बॉटनी जोलॉजी में मास्टर करने आ रहा है, तो उसका फंडामेंटल गोल नहीं था किसी एज और स्टेज में। तो उसके लिए ज़रूरी ये है कि आप सब्जेक्ट में ऐसा इंटरेस्ट पैदा करवाएं उसका कि अगर उसका गोल नहीं भी था तो कम से कम 2 साल, या अगर वो पीएचडी भी कर रहा है 5 साल आपके पास है, तो आप उसका उस सब्जेक्ट में इंटरेस्ट पैदा करें। तो इंटरेस्ट तब भी पैदा होगा, जो मैंने पहले बात की, कि अगर उसे इनोवेटिवली थिंक करना सिखाएंगे और उसी के हाथों नया नॉलेज क्रिएट करवाएंगे तो इंटरेस्ट पैदा होगा। इंटरेस्ट पैदा करने के लिए 2 काम मैंने किए और अल्हम्दुलिल्लाह उसके बड़े अच्छे रिजल्ट आ रहे हैं। एक काम ये कि स्टूडेंट में बुक रीडिंग का इंटरेस्ट पैदा किया। बुक रीडिंग का, मैं टेक्स्ट बुक की बात नहीं कर रहा, टेक्स्ट बुक से हट कर कोई किताब जो उनके मनपसंद हो, उस पर उनकी प्रेजेंटेशन ली गई, तो किताब से मोहब्बत या अच्छी रीडिंग से मोहब्बत डाली गई। फिर साथ-साथ एक और काम हमने किया जो कि यूनिवर्सिटी का एक रोल भी होता है, जिसमें हम फैकल्टी का बड़ा अहम रोल होना चाहिए। वो ये कि पॉलिसी मेकिंग, चूँकि मेरा ताल्लुक एक ऐसे सब्जेक्ट से है जिसमें पॉलिसी मेकिंग बड़ी अहम है, और पॉलिसी मेकर्स की हमेशा यूनिवर्सिटियों पर नज़र होती है कि ये हमें मुख्तलिफ़ पॉलिसीज़ बनाने में कंट्रीब्यूट करें। तो मैंने स्टूडेंट्स को, हर इंडिविजुअल स्टूडेंट को एक एक इंडिविजुअल पॉलिसी में लगाया, और फिर उनको एक तो पॉलिसी का टेस्ट आया और उन्हें पता चला कि जो सब्जेक्ट वो पढ़ रहे हैं उसको पॉलिसी में कैसे ट्रांसलेट करना है। इससे फिर ये हुआ कि हमने उनको मुख्तलिफ मिनिस्ट्रीज से, और फिर कहीं अगर कोई बिजनेस मॉडल था तो हमने इंडस्ट्री के साथ लिंक अप करवाया। इससे कुछ अच्छे नताइज अल्हम्दुलिल्लाह आ रहे हैं। और तकरीबन यही काम मैंने देखा कि ये लम्स और नस्ट वगैरह भी कर रहे हैं। वो एंटरप्रेन्योरशिप पे बहुत ज़्यादा ज़ोर होता है। वो किसी न किसी बिज़नेस फर्म से, एंटरप्राइज से मिलकर कोई बिज़नेस मॉडल बनाते हैं। ऑब्वियसली फिर उसके हवाले से बड़ी फंडिंग्स भी जनरेट की जाती हैं। तो ये एक मिक्स्ड मेथड सी अप्रोच हो गई। मैं बात करना चाह रहा हूँ कि स्टूडेंट जो दिलचस्पी नहीं भी लेकर आया, तो अच्छे डिग्री प्रोग्राम का फ़ायदा ये है कि अब उसमें इंटरेस्ट पैदा करे, ये ज़हन में रखते हुए कि उसमें टैलेंट है। अब सिर्फ ये यहाँ थोड़ी-सी डिमार्केशन करनी पड़ेगी कि बाज़ बच्चे जो हैं वो, उनकी मैथमेटिकल ओरिएंटेशन नहीं होती, बाज़ की होती है।
تو آپ نے ہر ایک کو ایک ہی ڈوز نہیں دینی. جن بچوں کی میتھمیٹیکل اورینٹیشن نہیں ہے تو ان میں انٹرویو کرنے کی اسکل بہت اچھی ہے, تو آپ ان کو اس طرف لا سکتے ہیں. وہ اچھے پبلک اسپیکر بن سکتے ہیں, آپ ان کو اس طرف لا سکتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ایک کیئرفل پروگرام اگر آپ چلائیں گے جس میں اوبیسلی میریٹوریس فیکلٹی ہوگی اور ٹاپ پر ایک ویژنری لیڈرشپ بیٹھی ہوئی ہوگی, جیسا کہ بہت ساری یونیورسٹیز میں ہے, دنیا میں تو بہت زیادہ ہے, پاکستان میں بھی اب یہ ٹرینڈ بن رہا ہے, تو پھر اس سے ہم ایک اچھے نتائج لے پائیں گے. پھر یونیورسٹی رن ہوگی واقعی نالج بیسڈ اکانومی بنانے کے لیے. اب یہ بتائیں آپ کی یونیورسٹی میں یہ کہاں تک کس لیول پہ امپلیمنٹڈ ہے جو ابھی آپ ساری بات کر رہے ہیں ایرڈ یونیورسٹی میں؟ ہماری یونیورسٹی میں یہ کم از کم ہماری سوشل سائنس کی فیکلٹی میں کافی حد تک, چونکہ یہ ہم نے پائلٹنگ 2015 سے شروع کی تھی, تو اب 5 سال ہو گئے ہیں, تو اوبیسلی اس کی ایکسپینشن ہو رہی ہے. ایک دو فیکلٹیز میں اور بھی یہ آئیڈیا چل رہا ہے, مثلا ایگریکلچر فیکلٹی میں انٹرنشپ پروگرام بڑا اچھا جا رہا ہے اور اس کے اچھے نتائج آ رہے ہیں. لیکن یہ کام چونکہ بڑا بہت ہی سینسیٹیو کام ہے کہ وہ بچہ جو انٹرسٹ لے کر نہیں آیا, خاص طور پر وہ بچے جو ایف ایس سی میں یہ مشن رکھتے ہیں کہ جی ہم ڈاکٹر بنیں گے, انجینئر بنیں گے, الٹیمیٹلی انہوں نے ایگریکلچر یونیورسٹی میں آنا پڑا اور بی ایس سی ایگریکلچر کرنی پڑی, تو اس وجہ سے پھر انہیں بڑی یہاں آ کر دقت ہوتی ہے. تو ان کو کیئرفلی ان کا مائنڈ سیٹ بدلنا یہ چیلنج ہے. اس چیلنج کو کم ٹیچر لے رہے ہوتے ہیں. اس چیلنج کو اگر ہم کولیکٹیولی لیں تو یقین کریں ہم ود ان ڈیکیڈ ایک بہت بڑی سکسیس سٹوری میریکل کریٹ کر سکتے ہیں. تو بیسیکلی یوتھ جو فرسٹریٹڈ ادروائز بھی ہے اس وقت, تو جیسے میں نے کہا وہ جو سافٹ انٹروینشن جب ہم کریں گے تو سافٹ انٹروینشن سے پہلا کام یہ ہے کہ اس کو اس فرسٹریشن سے نکالنا ہے. جب وہ اس فرسٹریشن سے نکل آیا, وہ ایم لیس آیا تھا فار ایگزامپل ایک ڈگری پروگرام میں, اس ایم لیس اس ڈومین میں سے اسے نکال کر کسی ایم فل ڈومین میں ڈالنا, یہی تو انٹلیکچوئل چیلنج ہے ہم ٹیچرز کا. اور یہ بڑا صبر آزما کام ہے, یہ راتوں رات نہیں ہوتا, اس میں آپ کو بڑی لیڈرشپ ٹاپ پہ چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ایچ ای سی بھی اس میں اپنا اگر اہم رول ادا کرے, کیونکہ ہو یہ رہا ہے کہ ہم صرف سپرفیشیل چیزوں پہ فوکس کر لیتے ہیں, جو بڑی ڈیپ لیول کی چیزیں ہیں جس میں خاص طور پر سافٹ انٹروینشن میں بار بار بات کر رہا ہوں, اس پہ ہم توجہ نہیں دیتے. اس وجہ سے پھر ہوتا یہ ہے کہ ہم سپرفیشلی تو اس کو مارکیٹ میں لانچ کر دیتے ہیں, تو پھر وہی جو میں نے ٹیکسٹائل انڈسٹری کے وہ سینئر پرسن کی بات بتائی کہ وہ بیچارے پھر ان کی ڈی لرننگ کرتے ہیں کہ یہ جو لرن کر کے آئیں یہ تو ہمارے لیے افیکٹو ہی نہیں ہے. تو ڈی لرننگ نہ کرنی پڑے, ہم ان کو ڈیمانڈ ڈریون لرننگ دیں, ہم ان کو مورلی ساؤنڈ بنائیں, ہم ان کو ایک سوک سٹیزن بھی بنائیں ساتھ ساتھ, کیونکہ پھر جہاں بھی جا کے وہ ڈلیور کریں گے اور جب انہیں انٹلیکچولی چیلنج کرنا آ جائے گا چیزوں کو, تو پھر کوئی مسئلہ نہیں. اگر تھیوری آپ کو اے وزڈم دے رہی ہے تو آپ کی ویژن یہ کہہ رہی ہے نہیں یہ اس سیناریو میں اے وزڈم نہیں چلے گی, یہاں بی وزڈم لگانی پڑے گی, تو وہ وہی لگائے گا جو انٹلیکچولی اور مورلی ٹرینڈ ہوگا. یونیورسٹیوں میں کیریئر کاؤنسلر ہیں پاکستان میں جس میں وہ جن کا انڈسٹری کا ایکسپیرینس بھی ہو, ود آل دی ریسپیکٹ ٹو آل دی ٹیچرز اینڈ پروفیسرز, وہ پڑھ کے بعد میں پڑھا رہے تھے. انہوں نے بہت سارے ٹیچرز نے بعد انڈسٹری میں کوئی کام نہیں کیا ہوتا. آف کورس میں سب کے لیے تو نہیں کہہ سکتا, لیکن ان جنرل موسٹلی مجھے یہی ایکسپیرینس ہوا ابھی تک جن سے بھی بات ہوئی ہے. تو کوئی کیریئر کاؤنسلر ایسے ہیں جنہوں نے 5 سال 10 سال انڈسٹری میں بھی کام کیا یا پارٹ ٹائم یونیورسٹی کے ساتھ اٹیچ ہوں, تاکہ وہ بچوں کو پریکٹیکل بیسس پہ گائیڈ کر سکیں گے فیوچر, دس از ہاؤ آئی ہیو ڈن اٹ, دس از ہاؤ اٹ کین بی اپلیکیبل ٹو یو, تاکہ وہ تھوڑا سا پریکٹیکل اپروچ پہلے سے لرننگ کے اسٹوڈنٹ کے ایجوکیشن پیتھ میں انڈلج ہو جائے, تاکہ وہ پریکٹیکل زیادہ سوچیں. جی, 2 طریقے سے اس کی ہم نے ارینجمنٹ کی. ایک تو چونکہ ہمارا ویکلی سیمینار سیریز ہے, اس میں کبھی کبھار ہم انڈسٹری کے لوگوں کو بلا لیتے ہیں, اور اس کے 2 فائدے ہو جاتے ہیں. ایک تو یہ کہ ہمیں خاص طور پر اس میں ایم فل اور پی ایچ ڈی کے اسٹوڈنٹ یہ اٹینڈ کرتے ہیں. اس میں فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ہم پرابلمس کو, جو انڈسٹریل پرابلم ہیں اس کو آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں, کیونکہ اگر ہمیں پرابلم کی ریئلائزیشن ہو جائے ان کے ہاں کیا پرابلم ہے, تو پھر ہمیں اس پر آگے ریسرچ کرنی, بچوں کو تھیسس کرانا وہ آسان ہو جاتا ہے.
दूसरा फिर उनकी एक वीएन शेयर हो जाती है। एक तो ये चैनल है। एक चैनल थोड़ा-सा हमने प्रैक्टिस किया, मार्केट में ऐसे बंदे मिलते नहीं और पब्लिक सेक्टर में हम बहुत ज़्यादा हाई पे मास्टर भी नहीं होते। तो उसमें विजिटिंग फैकल्टी में हमने ट्राई किया कुछ लोगों को, फॉर एग्ज़ाम्पल एनवायरमेंटल इकोनॉमिक्स या इंडस्ट्रियल इकोनॉमिक्स पढ़ाने के लिए। तो वो एक्सपीरियंस हमारा बड़ा अच्छा रहा। उसमें इंडस्ट्री के लोग भी आए और कुछ पॉलिसी साइड के मिनिस्ट्री के लोग थे, थिंक टैंक के लोग। तो इससे एक अच्छा स्टूडेंट को फ्लेवर मिला। ये मैं समझता हूँ इसको रिगोरसली एनहांस करना चाहिए और इसको एनहांस करने के लिए यकीनन एक बहुत बड़े बजट की भी ज़रूरत होगी। अभी तक हमने ये सारी गुफ्तगू में वो जो हर अहम काम को करने के लिए आपको एक एम्पल बजट चाहिए, क्योंकि इंडस्ट्री से जो बंदा आएगा, फॉर एग्जांपल मैं समझता हूँ कि मुझे अपनी सोशल साइंस की फैकल्टी में 2 कंसल्टेंट रखने हैं, तो कंसल्टेंट तो $500,000 अगर पे मांगेगा, तो यूनिवर्सिटी के पास इतना बजट नहीं है। तो बहरहाल जितनी ऑप्टिमल साइज़ में अरेंजमेंट हो सकती है, हम उसमें कोशिश करते हैं, लेकिन इसमें मैक्रो लेवल पर, नेशनल लेवल पर एक स्ट्रेटजी बनाने की ज़रूरत है। नहीं डॉक्टर साहब, आपने कहा कि वो $500,000 सैलरी मांगेगा या जो भी मांगेगा, इसमें बहुत सा आप बोनाफाइड भी कर सकते हैं। वो यहाँ पे करे, उनको कोई ऑनरेरी कोई ना कोई रिकग्निशन मिल जाए। बहुत सारे लोग ऐसे माशाल्लाह इंडस्ट्री में बहुत सारे पैसे बना रहे होते हैं, उनको दे डोंट इवन नीड मनी। आप इसमें थोड़ा सा क्रिएटिविटी इस्तेमाल करने वाली चीज़ है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो 50-60 प्लस हैं, ऑलरेडी काम कर रहे हैं, पैसा उन्होंने जिंदगी में जो बनाना था बना लिया है, और दे वांट टू कंट्रीब्यूट बैक टू द सोसाइटी। वो एजुकेशन इंस्टीट्यूशन से बेहतर जगह कौन सी है गिविंग बैक प्लेस? आप उस लेवल पे भी लोगों को अट्रैक्ट कर सकते हैं। उसमें ओवरसीज पाकिस्तानी भी शामिल हो सकते हैं। आजकल तो वैसे भी ऑनलाइन है सारा कुछ। तो जी, और जी। बहुत सारी डिग्री उसमें ऑनलाइन कंपोनेंट। ये कोविड-19 के नुकसान भी बहुत सारे हैं, लेकिन उसका फायदा भी है। एक ये फायदा है कि आप सारे लोग उसमें ऑनलाइन कंपोनेंट के बगैर कोई डिग्री पॉसिबल ही नहीं हो सकेगी। तो आप दिस अपॉर्चुनिटी ऑल ओवर द वर्ल्ड के जो जो लोग हैं आपके साथ, स्पेशली ओवरसीज पाकिस्तानी आपके साथ एंगेज हो सकते हैं। आप लोगों ने इस ओवरसीज पार्ट पे कुछ पाकिस्तान का सोचा? जी, सोचा नहीं, बल्कि 2-3 हमने अरेंजमेंट किए। मसलन कनाडा हमारा लिंक है, यूके है हमारा लिंक, जो कोर्सेज वहाँ चल। अभी रिसेंटली चाइना हमने अरेंजमेंट की एक, वहाँ जो उनका रेगुलर कोर्स चल रहा होता है उसमें से कुछ लेक्चर हम यहाँ फिर ऑनलाइन यहाँ शिफ्ट करवा लेते हैं। अब ये कोविड-19 में तो इसको फिर रिगोरसली देखना पड़ेगा। इसके लिए यकीनन HEC इस पे काम कर रही है, लेकिन यूनिवर्सिटियों को भी अपनी इंडिविजुअल पॉलिसी बनानी होगी। लेकिन बात आपकी ठीक है, इसमें बहुत ज़्यादा स्कोप है। थोड़ा-थोड़ा हम इससे कोविड-19 से पहले भी इसको हम यूटिलाइज़ कर रहे थे। और बहुत सारा देखिए, आपके तो इल्म में है कि बहुत सारे कोर्सेज़ तो पड़े हुए हैं। अगर वो हार्वर्ड की वेबसाइट में चले जाएँ, तो बेतहाशा कोर्सेज़ मौजूद हैं। इवन पाकिस्तान में भी अब कुछ यूनिवर्सिटीज़ ने अपने कोर्सेज़ वो ऑनलाइन देने शुरू कर दिए हैं। तो इससे हम भरपूर इस्तिफ़ादा ले सकते हैं। जहाँ तक इंडस्ट्रियल पर्सन्स की जो आपने बात की थी, वो इंडस्ट्रियल पर्सन्स वो ऐसे हुआ कि वो कंट्रीब्यूट करने के लिए तैयार हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल वो स्कॉलरशिप देने के लिए तैयार हैं, लेकिन शायद वो डिलीवर नहीं कर सकते कुछ। फॉर एग्ज़ाम्पल पोल्ट्री इंडस्ट्री में हमने राब्ता किया यहाँ रावलपिंडी में। वो लोग अपने आइडियाज़ डिलीवर शायद नहीं कर सकते, या कुछ ट्रेड सीक्रेट्स हैं वो शेयर नहीं करना चाहते, लेकिन वो बच्चों को इंटर्नशिप के लिए और अदरवाइज स्कॉलरशिप ज़रूर देते हैं। यूनिवर्सिटीज़ में वो कंट्रीब्यूट करते हैं। तो फिर हमने उनके साथ लिंकेजेस डेवलप किए, जिसमें ऑब्वियसली अगर कोई कॉन्फ्रेंस करवानी हो तो उसमें भी उनकी शमूलियत हो जाती है। ये हमारे साथ अमजद परवेज साहब हैं, जंप स्टार के चेयरमैन। वो यूके से अभी हमारे साथ ज्वाइन करेंगे। थोड़े अमजद साहब 5-10 मिनट और मुझे दे दें, मैं आपको लाता हूँ सामने। और काफी लोगों के और भी सवाल ऑनलाइन आ रहे हैं। अभी मैं स्क्रीन पे आपके थोड़े से अक्सर थोड़े से लोगों के जो माइंडसेट जो बात कर रहे हैं, आपकी बात सुन रहे हैं, वो कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, तो उनके कुछ क्वेश्चन हैं। लेट्स रन देम, देन वी विल ब्रिंग अमजद परवेज साहब। ये सलीम मुगल साहब हैं, ये प्रिंसिपल हैं लाहौर से, ये स्कूल के। ये कह रहे हैं today's most of universities are no more than degree selling point. How can we make them actual seek of knowledge practically? जिस पे हम बात थोड़ी सी कर भी चुके हैं। आप थोड़ा सा इनको कुछ सली देना चाहें तो आप दे सकते हैं। देखिए, बात ये है कि हमें बहुत ज़्यादा ब्लंट होने की ज़रूरत नहीं। प्रॉब्लम है
دو چیزیں ہمیں ذہن میں رکھنی پڑیں گی. پچھلے 70 سال میں ہم نے امپروو بہرحال کیا ہے، یہ ہمیں ایکسیپٹ کرنا پڑے گا، لیکن ساتھ یہ ریالٹی بھی سامنے لانی پڑے گی کہ اتنا امپروو نہیں کیا جتنا اسی ٹائم پیریڈ میں ریسٹ آف دی ورلڈ نے امپروو کیا. تو یہ بات لے کے چلیں گے تو پھر ہمارے لیے آسان ہے. بالکل ہم ایک دم یونیورسٹیز کو زیرو نہیں کر سکتے. ہم نے دیکھنا یہ ہے کہ یہ انٹلیکچوئل چیلنج ہے، پہلے سے بہتر کیسے کرنا ہے اور اس بہتری کی سپیڈ کو کیسے انکریز کرنا ہے. تو جیسا میں نے کہا کہ ہمیں ایک ہولسٹک اپروچ اپنانی ہوگی. یہ نہیں کہ صرف کیوریکولم بہتر کر دیا جائے تو بہتر ہو جائے گا، یا وائس چانسلر بس ٹاپ کا بندہ اچھا آ جائے تو سارا کچھ اچھا ہو جائے گا. یہ بڑی ایک مائکرو میکرو اور میزو چیزیں ساری سائملٹینیسلی لانی پڑیں گی. لیکن میں یہاں یہ بات ضرور کروں گا، میرے جو کوشچن کرنے والے ریسپیکٹیبل پرسنس ہیں، کہ ہر انڈیویجول امپورٹنٹ ہے. ہر وہ اچھی چیز جو ہم سمجھ رہے ہیں نہیں ہو رہی تو ہم وہ کرنا شروع کر دیں. میں ایز اے ٹیچر وہ شروع کر دوں. بڑا صبر آزما کام ہے، لیکن اگر ہم سارے پازیٹیولی ورک کرنا شروع کر دیں گے تو یقیناً 5 سال کے بعد سٹوری ڈفرینٹ ہوگی. تو نئی اپروچز ضرور لے کر آئیں، نئی تھنکنگ کریں، خود بھی تھنک کریں اور اپنے اسٹوڈنٹس کو بھی یہ موقع فراہم کریں کہ وہ تھنک کریں. تو جب ہمارا اسٹوڈنٹ بھی تھنک کرے گا، ایک پی ایچ ڈی کرانا بیسیکلی ایک نئی پی ایچ ڈی کرنے کے برابر ہوتا ہے. تو آپ کو اسٹوڈنٹ کے ساتھ خود انوالو ہونا پڑتا ہے. جب آپ اس کے ساتھ خود انوالو ہوتے ہیں تو پھر وہ آپ کے ساتھ کمیٹڈ ہو کے انوالو ہوتا ہے. وہ پروڈکٹ جب اکیڈمک پروڈکٹ مارکیٹ میں جائے گی وہ پھر میریکلز کریٹ کرے گی. وہ پھر کوانٹٹی بے شک 20 بچے ہی پروڈیوس کر دیں پر اینم، وہ کافی ہیں نسبتاً اس کے کہ ہم 200 بچے پروڈیوس کر دیں اور مارکیٹ میں انہیں کوئی جاب ہی نہ ملے. اور یہاں میں ایک اور بات تذکرہ کروں گا کہ تھوڑی سی ٹینڈنسی ہم انٹرپرینیورشپ کی طرف لے کر آئیں. جاب ہنٹنگ کی بجائے، جاب سیکنگ کی بجائے وہ جاب گیور بنے. جب انٹرپرینیورشپ میں آئیں گے تو وہ اوبیسلی انہیں پتہ ہوگا کہ ہم یہ کام خود کر سکتے ہیں، نہ کہ وہ جاب ڈھونڈتے رہیں، کیونکہ جو علم انہوں نے حاصل کیا ہوگا پرائیویٹ سیکٹر میں تو انہیں کوئی نہیں لے گا. پبلک سیکٹر میں بھی وہ کسی نہ کسی طریقے سے اگر وہ انٹر ہو جائیں گے تو پھر وہ ایفیشینٹلی اور پروڈکٹیولی ورک نہیں کریں. ویری ویل سر کہ جاب سیکر کی بجائے وہ جاب کریٹر بنے، اور جاب کریٹر جو ہے وہ بیسیکلی کچھ نہ کچھ معاشرے میں جو چیلنج ہے، جو پرابلم ہے، جو ایشو ہے، اس کو سالو کرنے کی سوچتا ہے. دیٹس ویئر دی انٹرپرینورشپ کمز ان. یہ امجد پرویز صاحب کی انہوں نے لائن لکھی آنے سے پہلے کہ وی نیڈ اے ہول ایکو سسٹم اپروچ ٹو ریفارم ایجوکیشن، اٹ اسٹارٹس ود دی نرسری ایجوکیشن اینڈ ہوم. اسی کے ساتھ میں امجد پرویز صاحب کو مین اسکرین پہ لاتا ہوں اور آپ سے ان کی بھی ایک اپروچ ہے، اور ماشاءاللہ یہ بہت ایکٹیولی پاکستان کو بہت آگے دیکھنا چاہتے ہیں. جی امجد پرویز صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. ایکچولی یہ میرا فیورٹ سبجیکٹ ہے. میں پچھلے 25 سال سے صبور صاحب میں ایجوکیشنسٹ ہوں اور اسٹریٹجسٹ ہوں. یہاں جو یو کے کی گورنمنٹ ہے فرام 2010 ٹو 2014 میں لارڈ ینگ کے ساتھ کام کرتا رہا ہوں ایجوکیشن اینڈ انٹرپرائز کے اوپر. میں نے تھوڑا بیک گراؤنڈ اس لیے بتا دیا کہ آپ کو کانٹیکسٹ اس کا پتہ چل جائے کہ کس کانٹیکسٹ میں بات ہو رہی ہے. تو جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ ہول ایکو سسٹم اپروچ ہونی چاہیے، یہ بالکل ٹھیک ہے. مگر جو صدیق صاحب بات کر رہے ہیں نا کہ دیکھیں پچھلے 30-40 ایئرز سے ہم اسٹریٹجائز کر رہے ہیں، اور ایکچولی میں سمجھتا ہوں کہ ہم اس پوائنٹ پہ پہنچ گئے ہیں ویئر وی آر اٹ از کالڈ پیرالسس بائی انالیسس. دیکھیں ہمیں پتہ ہے کہ پرابلمز کیا ہیں. 60% ہماری یوتھ جو ہے وہ پاکستان میں اوور 60% یوتھ ہے، مگر جو یونیورسٹیز تک پہنچ رہے ہیں وہ تقریباً 6 to 8% ہیں. اچھا اگر ہم نے ڈیولپنگ کنٹری اسٹیٹس سے نکل کے ڈیولپ کنٹری پہ جانا ہے تو آپ کو پتہ ہے کہ ڈیولپڈ اکانومیز میں اب 50 to 60% جو بچے ہیں وہ یونیورسٹیز میں جا رہے ہیں. اور اب جو ماس ایجوکیشن آ رہی ہے، جو نیکسٹ فیز آ رہا ہے پوسٹ کووڈ-19 میں، وہ میں آپ کو کہوں گا کہ یونیورسٹیز جو ہیں ایز دے آر، کہ یہ جو وائٹ ٹاورز ہیں جہاں پہ 3 year 5 year 8 year کورسز ہوا کرتے تھے، اٹ از گوئنگ ٹو کم ٹو این اینڈ. سو میرے خیال میں یہ جو آپ نے جو ڈسکشن کیا ہے بہت اچھا ڈسکشن ہے، مگر ہم فیوچر سکوپنگ نہیں کر رہے. ہم نے تو ابھی کیچ اپ ہی نہیں کیا.
اگر 8% آپ کی پاپولیشن وہ یونیورسٹیز میں جا رہی ہے جس میں 4% فیل ہو رہا ہے, سو افیکٹولی اونلی 2% are going to be degree holders. So actually the problem is much bigger. ہم نے انڈسٹریل ریولوشن مس کر دی, پھر کمپیوٹر ریولوشن مس کر دی. اب جو انفارمیشن ٹیکنالوجی اور ماس کمیونیکیشن آ رہا ہے, 5G, IoT, ہاں ہم نے 5G کے ٹاورز لگا دیے, مگر فنڈامنٹلی میں سمجھتا ہوں صبور صاحب کہ یہ ایک سب سے بڑا پرابلم یہ ہے کہ پچھلے 30 to 40 ایئرز ہمارے جو ایگزیکٹو ہیں, جو انسٹیٹیوشنز ہیں, انہوں نے پالیسیز جو ہیں, اسٹریٹجک پالیسی, لانگ ٹرم پالیسیز جو ہیں وہ نہیں کی. پہلے ہمارے پاس تو انڈسٹریل پالیسی نہیں ہے. انڈسٹریل پالیسی سے نکلتی ہے ایجوکیشن پالیسی اور اسکلز کی پالیسی, کیونکہ آپ نے اگر اپنی انڈسٹریل پالیسی, ایجوکیشن پالیسی اور اسکل پالیسیز کے ساتھ الائن نہ کی تو وہ اکانومی میں مس میچ ہو جائے گا. سو آئی تھنک فنڈامنٹلی یہ جو ایکیڈیمیا, ایجوکیشن اور پرائیویٹ سیکٹر ہے اس کو یہ کام کرنا پڑے گا. میں آخر میں یہ بات کہوں گا کہ صدیق صاحب پہلے کہہ رہے تھے کہ آپ جو اوورسیز پاکستانیز ہیں یا جو ریٹائرڈ بندے ہیں ان کو آپ اپنے ہاتھ میں لے لیں. دیکھیں ایک کانسیپٹ ہے صبور صاحب, آپ جانتے ہوں گے, اسے کہتے ہیں پروفیسر آف پریکٹس. وہ پروفیسر جو کہ انڈسٹری یا ایکسپیرینس کرو سے آتے ہیں ان کو لایا جاتا ہے یونیورسٹیز میں. دیکھیں آپ ہارورڈ میں چلے جائیں, مانچسٹر یونیورسٹی میں چلے جائیں, کیمبرج میں چلے جائیں, ہمارے لیڈز اور براڈفورڈ یونیورسٹی میں چلے جائیں, اب یہ اسے اتنا پش کیا جا رہا ہے کہ جس کی حد ہی نہیں ہے. کیونکہ جب تک آپ کی الائنمنٹ نہیں ہوگی, وہ صدیق صاحب کہہ رہے تھے کہ جاب کریٹرز ہوں گے, تو جب تک کریٹرز تو کیسے بنیں گے کہ آپ نے ان کو گائیڈنس دینی ہے. اور یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کے جو بزنس کے کورسز ہیں وہیں پہ انٹرپرنرز ہو, انجینئرز, میڈیکل سٹاف, آرکیٹیکٹس, سب کو آپ کو انٹرپرنوریلزم جو ہے وہ سکھانی پڑے گی. سو آئی تھنک دیر از اے ہیوج thing that you can learn from UK. یہاں ایک اور کانسیپٹ ہے صبور صاحب جسے ابھی گورنمنٹ نے پچھلے 5 سال میں شروع کیا ہے, جسے کہتے ہیں آئس, انڈسٹریل سینٹرز آف ایکسیلنس. یہ سیکنڈری اسکولز ہیں جہاں جن کی سلیبس ہے وہ گورنمنٹ کور سبجیکٹس رکھتی ہے, مگر جو ایڈڈ ویلیو ماڈیولز ہوتے ہیں وہ انڈسٹریز کے اسپیشلسٹ کرتے ہیں. تو ہر شہر میں تقریباً 4 آئس اسکولز ہوتے ہیں, اینڈ وہ جو آئی اسکولز ہوتے ہیں وہ ڈیپینڈ کرتے ہیں, وہ پہلے باٹم اپ میپ کرتے ہیں کہ فرض کریں کہ جو ہمارا یارکشائر کا ایریا جس میں لیڈز, براڈفورڈ, ہڈرسفیلڈ وغیرہ وغیرہ آتے ہیں, وہ ایچ سٹی کا جو کمپیریٹو ایڈوانٹیج ہے اس کو میپ کرتے ہیں. اس کے بعد جو ہے وہ آئی اسکول جو کھولتے ہیں وہ اس کو میچ کرتے ہیں تاکہ وہ اس انڈسٹری کو سرو کر دیں. تو ماڈلز ہیں, مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم کیا دیکھ رہے ہیں. دیکھیں in the top 500 universities of the world there is only one Pakistani university, Quaid Azam University, and that is at number 500. It is, it says it all. جی صاحب, آپ نے اپنی گفتگو میں بہت ساری چیزیں اکٹھی مکس کر دی جو یقیناً واقعی ہولسٹک اپروچ کے لیے ضروری ہے. مثلا آپ نے مارکیٹ, جو ایک کیپٹلسٹک ورلڈ میں مارکیٹ کا رول ہوتا ہے انڈسٹری کو اس میں ڈال کے, وہ آپ نے شو کیا. اوبیسلی اگر کسی بھی کنٹری میں مارکیٹس کمپٹیٹیو نہیں ہوں گی تو اس میں پھر میں لیبر مارکیٹ کو بھی انکلوڈ کر رہا ہوں, تو بعض کا ایک بہت بڑا انٹلیکچوئل جب آپ پروڈیوس کر دیں گے تو مارکیٹ کمپٹیٹیو ہے ہی نہیں, اس میں اس کی جگہ نہیں بنے گی. تو مارکیٹ کی جو کمپٹیٹیونیس ہے وہ واقعی بہت ضروری ہے. یہ تو آگے انڈسٹریل سائڈ. اب اگر آپ جو بات کر رہے ہیں بیس لائن کی, اور یہ جو آئس پروگرام آپ نے بتایا, میرا چونکہ ایکسپوئر زیادہ آکسفورڈ میں رہا اور کچھ پھر میں نے لیسٹر میں ٹریننگز کی, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یو کے کا اور پاکستان کا بہت ہیوج ڈفرینس ہے. اگر ہم پولیٹیکل سیٹ اپ کی بات کریں, سوشل سیٹ اپ کی بات کریں, اور فرام ویئر وی ہیو ٹیکن اے اسٹارٹ اینڈ فرام ویئر یو کے ٹوک اے اسٹارٹ. تو اب بات صرف یہ ہے, انٹلیکچوئل چیلنج یہ ہے کہ ہم نے ان ایگزسٹنگ سرکمسٹانسز میں پولیٹیکل سیناریو راتوں رات نہیں چینج ہوگی, سوشل سیٹ اپ
रातों रात ये चेंज नहीं होगा। इस बड़ी हौज पौज सिचुएशन में, मैं वर्ड हौज पौज इसलिए यूज कर रहा हूँ कि इस वक्त यूनिवर्सिटीज में बहुत सारे लोग यूके के क्वालिफाइड हैं, एक ही यूनिवर्सिटी में अमेरिका के क्वालिफाइड भी हैं, और अब एक नया फ्लड आ गया है कि चाइना के क्वालिफाइड। जब हम किसी भी टेबल पे मीटिंग में बैठते हैं तो किसी भी एक पॉइंट पे जब गुफ्तगू शुरू होती है तो ह्यूज डिफरेंस सामने आता है तीनों जगहों से, कोई अमेरिका से जो क्वालिफाइड है, यूके से क्वालिफाइड है, चाइना से। तो इट बिकम्स डिफिकल्ट कि आप किसी यूनानिमस पॉइंट पे पहुंचे। तो अब चैलेंज ये है, ये चैलेंज देखें, चैलेंज हर सतह पे है, टॉप लीडरशिप लेवल पर भी, एचईसी की लीडरशिप लेवल पर भी, और यूनिवर्सिटी की लीडरशिप लेवल पे भी। हम जैसे जो थोड़ा सा और माइक्रो लेवल पे आ जाते हैं, हम तो पायलटिंग कर सकते हैं। मैंने बहुत सारी गुफ्तगू ऐसी की आपके साथ जिसको मैंने पायलट किया, सक्सेस स्टोरी क्रिएट हुई, उसको मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। और यकीनन आप जितना एक्सपोजर रखते हैं आप समझते हैं कि इन चीज़ों की वैल्यू है। तो जब इंडिविजुअल लेवल पर आप स्ट्रगल करें तो छोटी छोटी सक्सेस स्टोरी तो क्रिएट होती हैं, लेकिन नेशनल लेवल पर तो बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू नहीं आता। अब फाइनल पॉइंट इसमें ये कि नेशनल लेवल पर वो ब्रेक थ्रू कैसे लेना है। वो ब्रेक थ्रू, जैसे आपने कहा कि एक हमें एक बहुत मरबूत किस्म की अप्रोच फाइनलाइज करनी पड़ेगी, जिसमें साइमल्टेनियसली एजुकेशन पॉलिसी, इंडस्ट्रियल पॉलिसी, और मैं तो ये कहूँगा कि हमारी एक खूबसूरत सोशल मॉरल पॉलिसी भी होनी चाहिए। क्योंकि अगर आप यूके का सिनारियो लें तो मेरी जो सारी मॉरल ट्रेनिंग है यूके में ये हुई। अगर मेरा यूके का एक्सपोजर ना होता 2-3 साल का, तो ये मेरी जो मॉरल ट्रेनिंग है वो ना होती, मैं मॉरल फाउंडेशन ऑफ एजुकेशन का कोर्स भी डेवलप करना पाता। तो सारी जो जान है इस वक्त जिस तरफ तवज्जो नहीं जा रही, और आपने वर्ड एक यूज़ किया कंपैरेटिव एडवांटेज। यकीन करें कि अपनी जो जिस यूथ बल्ज की आपने बात की, उसको ऊपर उठाने के लिए यही एक सोशल साइंसेज में, मॉरल ग्राउंड में तरीका रह गया है जिससे हम उनको उठा सकते हैं ऊपर। अदरवाइज अगर आप कहें कि उनको फिजिक्स, केमिस्ट्री में या टेक्नोलॉजी में कि बहुत बड़ा बना लेंगे तो वो पॉसिबल नहीं है। हमें कंपैरेटिव एडवांटेज मॉरल ग्राउंड्स में है। हमारी एक रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से एक हमारी स्पिरिट है, वो स्पिरिट हमारे नौजवानों में अगर उजागर हो जाए, और साथ साथ जैसे मैंने पहले बात की कि वो इनोवेटिवली थिंक करना सीख लें, फ्रस्ट्रेशन की दुनिया से निकल जाएं, वो हम निकाल कर पाएं, तो ये प्रायोरिटी है। इस प्रायोरिटी पे चले हम, खुदारा हम सुपरफिशियल चीज़ों में ना जाएं, हम उन्हें इंफॉर्मेशन देकर डिग्रियां ना दें, जैसा कि आपने इजहार भी किया। वो डिग्री लेकर मार्केट में कोई फिर उसकी वैल्यू नहीं होगी। हमें विजडम बेस्ड डिग्रीज देनी है, हमें इंफॉर्मेशन बेस्ड नहीं देनी। और बाज़ का मैं तो डिसएग्री करता हूँ कि छोटी मोटी जो स्किल्स हैं, जब तक वो स्किल में, फॉर एग्जांपल मेरा इकोनॉमिक सब्जेक्ट है, इकोनोमेट्रिक्स के किसी सॉफ्टवेयर में वो माहर हो जाता है, जब मार्केट में निकलता है बाय दैट टाइम वो सॉफ्टवेयर ऑब्सोलीट हो चुका होता है। तो उसको हमने विजडम देना है। जब विजडम देंगे तो फिर वो हर फन मौला है, वो हर जगह सक्सेसफुली डिलीवर करेगा। इवन वो अगर सीएसपी ऑफिसर बनता है तो सक्सेसफुली डिलीवर करेगा, अगर यूनिवर्सिटी में कल जाकर टीचर बनता है तो डिलीवर करेगा। तो हम फंडामेंटल्स को प्लीज इग्नोर नहीं करें, और फंडामेंटल यही है। बहुत ज्यादा मैं उस ना बात करूं दोबारा, लेकिन ये कहूंगा कि उसका मॉरली स्ट्रांग होना, उसकी कैरेक्टर बिल्डिंग और उसका इनोवेटिवली थिंक करना, ये कोर आइडिया है। अगर ये हम नहीं करेंगे, बाकी आप 100 से स्किल्स दे दें, नॉलेज बेस्ड इकोनॉमी नहीं बनेगी। अगला इशू फिर पता क्या आएगा, नॉलेज आप ले लेते हैं, लेकिन उस नॉलेज को एग्जीक्यूट कैसे करना है। एग्जीक्यूट करने के लिए आपको मॉरली साउंड होना जरूरी है, क्योंकि हमारा सबसे बड़ा कंट्री का अगर इशू है तो ये नहीं कि हमारे पास टैलेंट नहीं, ये नहीं कि हमारे पास नॉलेज नहीं, और ये भी नहीं कि हमारे पास टेक्नोलॉजी वीक है। सबसे बड़ा इशू ये है कि गवर्नेंस नहीं है, गवर्नेंस बहुत वीक है, और जो इंस्टीट्यूशंस हैं उनकी स्ट्रेंथनिंग नहीं हो पा रही। उसकी स्ट्रेंथनिंग जिस बंदे ने करनी है वो ह्यूमन है, और उस ह्यूमन को अगर हम मॉरली ट्रेन नहीं करेंगे, उसको इनोवेटिव थिंकर नहीं बनाएंगे, तो फिर
جتنا مرضی وہ نالج لے لے وہ اس کو ایگزیکیوٹ نہیں کرے گا پراپرلی. تو چیلنج یہ ہے کہ پاکستان میں یہ جو ایک بہت بڑا یوتھ کی شکل میں پوٹینشیل ہے, اس پوٹینشیل کو کیپٹلائز کرنے کے لیے جس چیز میں ہمیں کمپیریٹیو ایڈوانٹیج ہے, جو کہ پچھلی اگر 2-3 HEC کی رجیمز میں دیکھیں تو سوشل سائنسز کو اگنور کیا گیا, سوشل سائنسز کو ہم فرنٹ میں لائیں, اس میں کمپیریٹیو ایڈوانٹیج لیں. اور میں آئی ایگری کہ آپ جیسے جو لوگ مختلف جگہوں میں اتنا ایکسپیرینس لے کے سکسیس سٹوریز کریٹ کر کے بیٹھے ہیں, ان کے ساتھ الائن کیا جائے پھر, تاکہ اس کمپیریٹیو ایڈوانٹیج کو ہم کوئکلی ریپ کر سکیں, نہ کہ اس میں ہم دیر کر دیں اور کوئی اور کنٹری اٹھے اور وہ کمپیریٹیو ایڈوانٹیج لے جائے. صبور صاحب آپ نے صبور صاحب آپ نے بڑا ایلیکوینٹلی ریبٹل دیا ہے, مگر ایک دو پوائنٹس ہیں جو میں جس کی کلیریفیکیشن آپ کو دوں. میں نے کبھی یہ نہیں کہا کہ جو ماڈلز باہر ہیں ان کو ہم پاکستان لے کے آئیں. میں پچھلے تقریباً 7 ایئرز سے پاکستان میں کام کر رہا ہوں, اور جمپ سٹارٹ پاکستان ایک گلوبل آرگنائزیشن ہے جو 30 ممالک میں جو پاکستان کا برین ہارڈ ڈرائیو ہے نا, ان کے ساتھ ہم لوگ کر رہے ہیں. اور ہم واحد ایک آرگنائزیشن ہے, یہ نہیں میں اپنے منہ سے میاں مٹھو کہہ رہا ہوں, صدیق صاحب سامنے ہیں, دنیا بھر سے آپ پوچھ لیں, ہم our work is there to be judged by people, not by the chairman of the organization. میں صرف ایز اے کانٹیکسٹ آپ کو دے رہا ہوں. دیکھیں جو آپ نے بات کہی ہے نا کہ انسٹیٹیوشنز اینڈ گورنمنٹس, میرے خیال میں ہمارے پاس اتنا وقت نہیں ہے کہ ہم گورنمنٹ کا انتظار کریں یا انسٹیٹیوشنز کا انتظار کریں. دیکھیں جو انوویشن, کریٹیوٹی اور ڈسرپٹیونیس ہے نا, وہ انڈیویجول سے آتی ہے, چاہے وہ پاکستان میں بیٹھے ہیں چاہے وہ باہر بیٹھے ہیں. یہ پہلی بات ہے. اچھا, اس کے بعد آپ نے کہا کہ ہماری جو کمپیریٹیو ایڈوانٹیج ہے وہ مورل ویلیوز کی ہے. سیڈلی میں آپ کو اگر بتاؤں کہ جو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل ہے, اگر اس کی انڈیکس پہ آپ چلے جائیں, in terms of corruption and whatever is happening in Pakistan, we're probably at the top end of that. So شاید ہم economically progressing more, but in terms of جو ہماری morality کی انڈیکس ہے, right, اس پہ اگر ہم نے آگے لے کے جانا ہے اور قوم کو اٹھانا ہے, تو then we have to work probably 100 times more. Yes, I totally agree with you کہ اگر ہم نے اکنامکس اور مورالٹی کو ساتھ ویلیو بیسڈ سسٹم کو لے کے آگے نہیں جائیں گے تو دین دیر از اے کیٹاسٹرفی. مگر میں آپ کو یہ ایک بار پھر کہوں گا کہ پاکستان میں جو پچھلے 7 سال میں جو ہم اوورسیز پاکستانی ہیں جو اوور 20 بلین کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں وداؤٹ اینی کانٹیکس اور وداؤٹ اینی گارنٹیز اور ٹرمز اینڈ کنڈیشن, ہم صرف ایک ہمیں ہرڈل آ رہا ہے. ہم جاتے ہیں, وی آر ورکنگ ایکچولی ود 50 یونیورسٹیز ان پاکستان, اور باہر کی یونیورسٹی جو ہے ان کو ہم ساتھ لے کے آ رہے ہیں کہ ٹرانسفر آف نالج اور اسکلز جو ہو. ہمیں صرف ایک ہی پرابلم آ رہا ہے کہ دیکھیں, ہم ایک سجیشن سامنے لے کے آ رہے ہیں کہ ایک دیکھیں جو آپ کے ہائر ایجوکیشن اتھارٹی ہے نا, وہ اپنی جگہ کام کر رہی ہیں, ان کا اپنا موڈ آف ریفارمز ہے ایٹسیٹرا ہے. مگر میں ایک سجیسچن جو ہم پیش کر رہے ہیں, اور الحمدللہ اب آن دا رائٹ ایز یہ آ رہا ہے کہ یونیورسٹیز themselves actually should set up an institution or a holding company where you have a round table of all the universities, chancellors, یہ presidents ہیں یا جو بھی ہیں, right, جو آپ each university almost is working on a silo based mentality. اگر آپ نے فرض کریں انٹرپرینوریلزم کے اوپر کرنا ہے تو لمز کے پاس جائیں گے تو وہ کہیں گے جی ہمارا بیسٹ ہے, میں لاہور یونیورسٹی کے پاس چلا جاؤں گا تو وہ کہیں گے ہمارا بیسٹ ہے, میں IST کے پاس چلا جاؤں گا. سو ایکچولی واٹ وی نیڈ, اگر ہم نے ٹرانسفارمیشنل پروگریشن کرنی ہے تو پھر ہمیں لرن کرنا ہوگا کہ کیسے کوآپریشن بھی کرنی ہے. جب یہ کوآپریشن آ جائے گی, اور پرٹیکولرلی, اور اس کے بعد میں آپ کو بتاؤں کہ آپ کو تو پتا ہے, آپ تو باہر رہے ہیں, جو باہر کے اوورسیز پاکستانیز ہیں وہ جنونی پاگل ہیں پاکستان کی مدد کرنے کے لیے, مگر اب بھی صرف ہمیں ریٹرک اور سلوگنزم مل رہی ہے. ایکچولی there is no strategy, there is no enabling enactment in the statute which allows us to actually become stakeholders in Pakistan, right? جب تک یہ ہمیں
together universities and industry and overseas Pakistanis, ہمیں ایک pivotal movement کریٹ کرنی ہے جو کہ گورنمنٹ کو پش کرے کہ وہ یہ کام کریں. دیکھیں آپ کو پتا ہے کہ جو بھی انسان پاور میں ہوتا ہے وہ کبھی بھی آپ کو پاور پلیٹ کے اوپر نہیں دے گا. یہ سبھی کو ہمیں مل کر, میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایکیڈیمیا, اوورسیز پاکستانی اینڈ پرائیویٹ انڈسٹری, جس میں آپ کے مورالٹی کا جو آپ نے کہا ہے, جو گڈ ولنگ انسٹیٹیوشنز ہیں, جب تک یہ اکٹھے ہو کے کوآپریٹ نہیں کریں گے then this is all talk. کیونکہ دیکھیں only 8% of the youth is going to university, right? And the quality of education, آپ نے خود admit کیا ہے, it is not a world class, right? Then moral index is not where it should be, economic index is not where it should be. اگر آپ disruptiveness, innovative and creative کی index دیکھتے ہیں, we are not there. We have to come together. If we don't, I'm telling you, it is just, we're living in dream world. جی امجد پرویز صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے بہت اپنا فیڈ بیک دیا. جی ڈاکٹر صبور صاحب, آپ کچھ امجد صاحب کی ان کے ساتھ آپ کو نا کولیبریشن کرنی چاہیے, یہ جمپ اسٹارٹ پاکستان کے ساتھ میں آپ کو ہائیلی ریکمینڈ کرتا ہوں. اوبیسلی امجد صاحب نے بہت ساری پریکٹیکل چیزیں کہی, اور میں ایک بات سے ایگری کرتا ہوں کہ یقیناً ان کی تھاٹ اور جب ہماری تھاٹ آپس میں ملے گی تو ایک نئی اچھی پروڈکٹ بنے گی جو پریکٹیکیبل ہوگی, مارکیٹیبل ہوگی. تو اس سے میں ایگری کرتا ہوں. لیکن وہ سارے انڈیکسز کی جو بات ہوئی, خواہ اکانومی ویک ہے, خواہ ہم ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کے مطابق مورلی ویک ہے, یہ ساری چیزیں ہی تو ہمیں تقویت دے رہی ہے کہ ان کو بہتر کیا جائے, اور یونیورسٹی ہی وہ جگہ ہے جہاں اس کو بہتر کیا جا سکتا ہے. اور میں یہ بھی ایگری کرتا ہوں کہ یہ ایسے معمولی کام نہیں ہے, اس میں بہت زیادہ فورس لگانی پڑے گی. جیسا آپ نے کہا کہ 100 ٹائم زیادہ فورس لگانی پڑے گی. تو یہ کبھی نہ کبھی تو ہم نے اس میں سٹارٹ لینا ہے, تو وائی ناٹ ناؤ اینڈ ویئر وی اسٹینڈ. تو اگر ہم یہ اب سے اسٹینڈ لیں گے, چینج از اے لانگ ٹرم فینومینا. ایک غلطی ہم یہ کرتے ہیں, ہم سمجھتے ہیں چینج از اے شارٹ ٹرم فینومینا. نہیں, چینج از اے لانگ ٹرم فینومینا. ہاں یہ ضرور ہے کہ یہ دیکھ لیا جائے کہ کیا چائنیز پروورب کے مطابق 1000 مائل جرنی کا پہلا سٹیپ شروع ہو گیا ہے یا نہیں. تو میں سمجھتا ہوں کچھ فرنٹس میں پہلا سٹیپ شروع ہو گیا ہے. تو ابھی سارے فرنٹس نہیں کھلے, تو سارے فرنٹس میں یہ اسی کو تو میں کہہ رہا ہوں مربوط ایک ہولسٹک اپروچ اپنائی جائے. تو آئی ایگری, جس میں میری بھی ایک لرننگ ہوئی کہ جو اوورسیز پاکستانیز ہیں جو اوبویسلی بڑی ایک وزڈم رکھتے ہیں, جنہوں نے زندگیاں گال دیں باہر, تو ان سے ہم بھرپور استفادہ لے سکتے ہیں. میں بھی ری اسٹریٹجائز کروں گا اس حوالے سے اپنی یونیورسٹی میں, اور اس آئیڈیا کو ہم فردر پروموٹ بھی کریں گے. ہمارے پاس تھوڑا سا ٹائم رہ گیا, لیکن آئی وانٹ ٹو ٹچ دس کہ اپنی یونیورسٹیوں کو انٹیگریٹ کرنے کے لیے آپ کی جو اپنی الومنائی ایسوسیشن ہے اس کو بہت اسٹرانگ بنانا پڑے گا. ابھی تک جو میرا ایکسپیرینس ہوا ہے, بہت بڑی بڑی یونیورسٹیوں کے نام میں نہیں لوں گا کسی کا بھی, ان کی جو الومنائی ہے وہ ایسی, وہ سال میں ایک فنکشن کر لیتے ہیں, کھانا کھایا, اچھے سے سوٹ پہنے, آپس میں ملے, بہت اچھا جی آپ بہت اچھے لگ رہے ہیں, بہت اچھا آپ نے کہا, بس دیٹس ڈن. پھر اگلے سال کے پھر فنکشن کی باری آئی, اور آپ کووڈ-19 میں تو وہ فنکشن بھی نہیں ہو سکیں گے اتنے اس طرح کے جس طرح کے پہلے ہوتے تھے. تو آپ کو ایز اے یونیورسٹی, آئی مین اینی یونیورسٹی ان پاکستان, یہ باہر کی یونیورسٹیوں کی جو ایک اچھی چیز ہے کہ الومنائی اتنی اسٹرانگ ہے, وہ الومنائی سے وہ نالج بھی لیتے ہیں, پیسے بھی لیتے ہیں, جو گورنمنٹ کی فنڈنگ کو کمی ہوتی ہے وہ الومنائی سے لیتے ہیں. اور آپ کی یونیورسٹی میں الومنائی کس لیول کی اسٹرانگ ہے, اگر نہیں ہے تو آئی کین ہیلپ. آئی نو ایگزیکٹلی ہاؤ ٹو ری بلڈ دس ہول تھنگ فرام اے ٹو زی وداؤٹ اینی کاسٹ. میں آپ کو آفر کر رہا ہوں ایز اے والنٹیئر, چونکہ آئی بلیو ان کے پاکستان کی انسٹیٹیوشن یونیورسٹی کو بہت اسٹرانگ ہونا چاہیے, ہر یونیورسٹی کو اسٹرانگ ہونا چاہیے, اسی سے ہم آگے جا سکیں گے. الومنائی آپ کی ہوگی تو آپ کے جو لوگ 10 سال سے پہلے پڑھ کے باہر گئے ہوئے ہیں یا کسی انڈسٹری میں کام کر رہے ہیں, تو وہ آپ کے ساتھ ری ایکٹیویٹ ہوں گے, ری انگیج ہوں گے. وہ پیسوں کے بجائے آپ کو نالج ٹرانسفر کرنے کے لیے پیڈ فارورڈ اسے کہتے ہیں, اس میں بہت آپ کو بہت آئیڈیاز بھی دیں گے, اور آپ کے ساتھ وہ مل کے جیسے امجد صاحب آئے اس طرح کے آپ کے امجد صاحب آپ کو 100 کے حساب سے آپ کی الومنائی میں ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹ سے نکلے ہوئے ہیں, اس ڈپارٹمنٹ کو اپنے ڈپارٹمنٹ کو بہتر کرنے کی باتیں کریں گے. اینڈ دین آف کورس دے ول آفر سم منی ٹو, کہ وہ کہیں گے جی یہ میرے والد صاحب کے نام بنا دیں لیب, اور یہ ریسرچ میں اتنا کنٹریبیوٹ کر سکتا ہوں,
नॉलेज भी देंगे, पैसे भी देंगे और करेंगे, और इसके लिए कोई पैसा नहीं चाहिए डॉक्टर साहब, ये जो मैं बात कर रहा हूँ। इसके लिए सर जी जी थोड़ा सा यहाँ पे मैं वेल चाहिए कि हमें अपने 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 जो लोग यहाँ से निकल के गए हैं ना, उनको हमें एंगेज करना है। दैट्स ओनली थिंग मैटर्स, नथिंग एल्स मैटर्स। बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। जितना स्ट्रांग होना चाहिए एलुमनाई का फ्रंट हमारा, वो उतना नहीं है। ऐसे गिनती के कुछ 10-15 लोगों को हमने मोबिलाइज किया, कुछ बेनिफिट्स भी मिले, लेकिन यकीनन जैसे आपने ऑफर की है तो आपसे इंशाल्लाह राब्ते में रहेंगे और इसको हम फर्दर इम्प्रूव करेंगे। इसमें कोई शक नहीं कि बहुत पोटेंशियल है, बहुत पोटेंशियल है इसमें। लेकिन मैं फिर बता रहा हूँ, देखिए पब्लिक सेक्टर का बाकी सारी यूनिवर्सिटी की तरह एक अलमिया ये है कि उनके पास आइडियाज़ को कैपिटलाइज करने के लिए बाज़ का एक प्रॉपर बंदा चाहिए। मसलन हमारे यहाँ ये स्टूडेंट रिसोर्स सेंटर है, वो स्टूडेंट रिसोर्स सेंटर में एक स्टाफ चाहिए, वहाँ एक ख़ास लीडरशिप चाहिए और उसकी ऑब्वियसली जो एलाइड चीज़ें हैं वो सारी चाहिए। तो पहले तो वो स्टार्ट लेना पड़ता है, फिर नए आइडियाज़ लेने पड़ते हैं। जैसा कि पहले भी बात हुई कि आपने खुद भी बताया कि साल बाद मीटिंग करते हैं और बस वो गपशप लगाई, चाय पी ली, जो कि फिजिकली अब पॉसिबल नहीं होगा। रीज़न ये है, ये वो पहले वाला पॉइंट शुरू में मैंने आपको कहा कि हमारे यहाँ बहुत सारी चीज़ें सुपरफिशियली हो रही हैं, हम उसको सेरेमोनियल ज़्यादा बना रहे हैं, ना कि उसका। और वो कब हम करेंगे, जब हम बहसीयत उस्ताद भी और बहसीयत स्टूडेंट भी मॉरली स्ट्रांग होंगे, और यकीनन मॉरली स्ट्रांग होने के लिए टाइम चाहिए होता है। तो अगर हम मॉरली स्ट्रांग हो जाएंगे तो फिर हम कहेंगे कि भाई हम चाय पीने इकट्ठे नहीं हुए, हम तो अपने अदारे के और अपने मुल्क की बेहतरी के लिए इकट्ठे हुए हैं। और यही होता है यूके में, जब भी कोई गैदरिंग होती थी तो वो अपने अगले 2-2, 3-3 साल का वो एजेंडा सेट करते थे। तो हमारे यहाँ ना एजेंडा सेट हो रहा होता है। यही मैं इसीलिए बात कर रहा हूँ कि सुपरफिशियल चीज़ें हो रही थी, सिर्फ इस फ्रंट में ही नहीं, एलुमिनाई के फ्रंट में ही नहीं, ओवरऑल भी जब चीज़ें बड़े लेवल पर होती हैं तो वेरी अनफॉर्चुनेटली, शायद हार्श स्टेटमेंट है, कि सुपरफिशियल ज़्यादा होती हैं। और हम सिर्फ चाहते हैं कि ऊपर ऊपर से चीज़ें बेहतर लगें। और ये मैसेज भी हमें सारा पॉलिटिकल लीडरशिप से मिला है, क्योंकि वहाँ भी तमाम मिनिस्ट्रीज़ को देख लें, वो एजुकेशन की मिनिस्ट्री हो, ख्वाहिश हमारी यही होती है कि हम पॉलिटिकल स्कोर गेन कर लें। तो पॉलिटिकल स्कोर गेन करने के चक्कर में हम वो असल पॉइंट खो देते हैं। इसी तरह एजुकेशन में भी हम अपना बाज़ का स्कोर गेन करने के चक्कर में रियल आइडिया, जो आपने कहा कि 10 साल 20 साल के लिए एक आइडिया कंटिन्यूसली चलना चाहिए, वो आइडिया फिर नहीं चल पाता। और जो ही लीडरशिप चेंज होती है, फिर अगला लीडर अपने हिसाब से उसको चीज़ों को नए सिरे से फिर मैनेज करता है। दिस इज़ हाउ एक्सपेरिमेंटेशन चलती है, दिस इज़ हाउ हौज पौज सा बना है। लेकिन फिर मैं ये कहूँगा, ये हौज पौज, ये जो एक्सपेरिमेंटेशन है, ये मायूसी के लिए नहीं कह रहा, ये इसलिए कह रहा हूँ कि इन्हीं हालात में हमने कोई ब्रेक थ्रू करना है। हालात अगर हम कहें कि जो हमारे मुताबिक हो जाएं, जो हम चाहते हैं, फिर हम तब्दीली लाएंगे, नहीं होनी। इंटेलेक्चुअल चैलेंज हमेशा यही होता है कि टफ सिचुएशन में ब्रेक थ्रू कैसे लेना, और इंशाल्लाह टफ सिचुएशन में ब्रेक थ्रू हम ले भी रहे हैं और मजीद लेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। आज आप बेटर पाकिस्तान शो पे आए और आपका कैसा एक्सपीरियंस रहा, ये मेरा क्वेश्चन है। आई आस्क्ड ऑलमोस्ट एवरी गेस्ट एंड ये एक सेकंड, लेट मी शो दिस। ओके, ये क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे नजर आ रहा है। व्हाट वुड यू से टू योर बेस्ट फ्रेंड्स अबाउट बेटर पाकिस्तान शो व्हेन आई एम नॉट देयर? देखें, एक जो बात आपने की, एक मैं क्लासरूम की इन्वायरमेंट में हमेशा कहता हूँ कि एजुकेशन इज़ अ टू वे प्रोसेस। ये नहीं कि टीचर आया और उसने पढ़ा दिया और बस स्टूडेंट ने बेनिफिट ले लिया। इसी तरह ये जो इस तरह के हाई फाई टॉक शो प्रोग्राम्स हैं, ये भी एक टू वे प्रोसेस है। इसमें लर्निंग दोनों तरफ हो रही होती है। बहुत बहुत शुक्रिया। आप आखिर में, वी आर अबाउट टू रैप अप, आप आखिर में क्या कहना चाहेंगे? आखिर में मैं यही कहूँगा कि देखें, यूनिवर्सिटी में जो टीचर होता है वो एक इनपुट का रोल अदा करता है। अगर हमारी इनपुट अच्छी नहीं होगी तो आउटपुट भी अच्छी नहीं होगी। आउटपुट से मुराद यहाँ एकेडमिक प्रोडक्ट है, वो ग्रेजुएट है। अच्छा, एक आउटपुट तो एकेडमिक ग्रेजुएट्स की शक्ल में, एक हमारी आउटपुट, एक विंडो हमारी है एडवाइजरी सर्विसेज।
ہم بزنس کمیونٹی کو، ہم فارمنگ کمیونٹی کو کیا ایڈوائزری سروسز دے رہے ہیں اور کس لینگویج میں دے رہے ہیں. تیسری چیز یہ کہ یونیورسٹیز میں بہت اہم ہے، اور پھر الٹیمیٹلی یہ نالج بیسڈ اکانومی میں بھی اس کا رول ہے کہ ہم پالیسی ڈوز کیا دے رہے ہیں، پالیسی ان پٹ کیا دے رہے ہیں. تو ہماری اکیڈمک پروڈکٹ اچھی ہونی بھی ضروری ہے، اور ہماری اوبیسلی جو ایڈوائزری سروسز ہیں وہ بھی اچھی ہوں، ورلڈ کلاس ہوں، اور ہماری جو پالیسی ریلیٹڈ سروسز ہیں جس میں پالیسی انالیسز ہے، کسی بھی پالیسی کے لیے جو بیک گراؤنڈ امپیریکل ورک ہے وہ اوبیسلی یونیورسٹیوں کو پرووائڈ کرنا چاہیے. میں تو سمجھتا ہوں پاکستان میں ہر پبلک پالیسی میکنگ میں یونیورسٹیوں کا انتخاب کر لیا جائے کہ فار ایگزامپل ایگریکلچر اگر پالیسی بنے گی تو یہ ایگریکلچر کی یہ 5 یونیورسٹیاں امپیریکل سارا بیک گراؤنڈ میٹیریل پرووائڈ کریں گی، تو وہ 4-5 سال اسی پہ ریسرچ کروائیں، پالیسی اورینٹڈ ریسرچ ہو. بات شروع ہوئی تھی ان پٹ سے، ٹیچر ان پٹ ہے، ایون وائس چانسلر بھی ان پٹ ہے. بڑی سادہ سی بات ہے، ان پٹ جتنا اچھا ہوگا، جتنا معیاری ہوگا، اتنا ہی آؤٹ پٹ اچھا آئے گا اور نالج بیسڈ اکانومی. جتنا ان پٹ اچھا ہوگا اتنا ہی یہ ہمارا نالج بڑھے گا. اسی کے ساتھ ہمیں آپ کا بھی ان پٹ چاہیے. ڈاکٹر عبدالصبور صاحب، آپ کا بیٹر پاکستان شو کی ٹیم کی طرف سے اور میری طرف سے آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ آئے اور آپ نے اپنی وزڈم شیئر کی اینڈ وی ہیڈ اے ویری ونڈرفل ڈسکشن. ہوپفلی وی آر گوئنگ ٹو میک اے پروگرس فرام ہیئر آنورڈ ٹو دی نیکسٹ لیول. اسی کے ساتھ آج کا ٹائم ختم ہوا ہے. انشاءاللہ پھر آپ کے ساتھ کسی اور گیسٹ کے ساتھ ملاقات ہوگی. ان دا مین ٹائم اپنا خیال رکھیں، اپنی فیملی کا. اللہ تعالیٰ آپ کو اور آپ کی اپنی فیملی کو حفظ و امان میں رکھے. پاکستان زندہ باد.